अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर ब्रांड न्यू व्लॉग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मीठी ईद के लिए मीठी मीठी तैयारियों में मसरूफ़ होंगे। तो जनाब, मेरी भी तैयारियां जैसे कि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी थी, बस उन्हीं तैयारियों की एक कड़ी आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। वैसे पता है क्या होता है, ईद पे लोग तरह तरह के, खासकर ख़वातीन की मैं बात कर रही हूँ, तरह तरह के कपड़े लेने में मसरूफ़ होते हैं, ज्वेलरीज लेने में मसरूफ़ होती हैं और बच्चों की शॉपिंग वगैरह करने में मसरूफ़ होती हैं। लेकिन मैंने जो है ना इस दफ़ा सुगड़ता की इंतहा कर दी। यानी कि इस दफ़ा मैंने सोचा कि भाई ख़ुद को आरास्ता करने से बेहतर ये है कि घर को आरास्ता कर लिया जाए। ख़ुद को तो वैसे भी हम करते हैं, कपड़े हर ईद पे ज़ाहिर बनते हैं सबके, लेकिन बहुत ज़्यादा फजूलियात हम अपनी ज़ात पे करते हैं। तो मैंने सोचा कि घर में थोड़ा बहुत काम था, आज अपने घर की मैं थोड़ी सी रेनोवेशन कराती हूँ। ये मेरे टीवी लाउंज की दीवारों की हालत आप देख सकते हैं, बच्चों ने बहुत गंदा किया था। तो आज जो है ना पेंटर भाई को हम लोगों ने बुलाया था और घर में हम लोगों ने पेंट का काम शुरू कर दिया था। यानी कि ये जो मेरी मीठी ईद थी ना, ये मैंने सोचा था कि मैं अपने घर के रेनोवेशन पे जो है ना ज़्यादा फोकस करूँगी बनिस्बत ख़ुद को बहुत ज़्यादा जो है ना डेकोरेट करने से बेहतर है कि अपने घर को डेकोरेट कर लिया जाए। ईद तो वैसे भी ईद होती है ना, खुश होना चाहिए, दिल खुश हो तो हर रोज़ ईद होती है। तो जनाब, घर का जो टीवी लाउंज एरिया था बच्चों ने बहुत गंदा कर दिया था। और जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है ना फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगी, अगर आपके बच्चे छोटे हैं तो घर का जो है ना ऑयल पेंट ज़रूर कराएं, स्पेशली लिविंग एरिया का, क्योंकि बच्चे दीवारें बहुत गंदी कर देते हैं। तो मैंने भी फिर जो पेंट हमारा पुराना था उसी पेंट के ऊपर जो हमारा सिटिंग एरिया था उस एरिया पे मैंने जो है ना ऑयल पेंट करवाया। और ये दूसरी जो फ्रंट वॉल थी वहाँ पे पुराना जो पेंट था उसी पे मैं जो है ना दोबारा से थोड़ा सा टचअप कर रही थी। और आपको तो पता है ना, हर फन मौला हूँ, हर चीज़ खुद करने में मुझे मज़ा आता है, तो मैं खुद हेल्प भी कर रही थी। यहाँ पे सारे फ्रेम्स, सारी पिक्चर्स जो है ना वो हमारी मैंने निकाल के रखी थी। ये जो मेरा काम था ना, यकीन करें 3 दिन जो है हमारे घर के पेंट में चला गया। और बाकी जो है ना इसके अलावा भी घर में बहुत ज़्यादा रेनोवेशन का काम था, साथ में इफ्तारी भी बनानी होती थी। तो मेरे ये जो एक मैं 10 दिन कहूँगी, 10 दिन मेरे बहुत ही टफ़ गुजरे थे, बहुत ही टफ़ गुजरे थे। व्लॉग जो है वो मैं डेली थोड़ा थोड़ा शूट करती थी, लेकिन उसको अपलोड करने का, एडिट करने का मुझे टाइम ही नहीं मिला था। फिर जो है ना मुझे, आपको पता है, मेरी बहुत ज़्यादा मोटिवेशन और इंकरेजमेंट मुझे मेरे घर से मिलती है। तो मेरे हस्बैंड ने कहा कि आप बहुत लेट कर रही हैं, व्लॉग टाइमली अपलोड कर दिया करें। तो मैं भी जो है ना वो प्राइमरी स्कूल के बच्चों की तरह वो मासूमाना एक्सक्यूज़ेस पेश करते हुए मैंने कहा आज ये काम है, कल वो काम है, करते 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 फाइनली आज जो है ना मैं जाके अपलोड कर रही हूँ। अच्छा, यहाँ पे मैं अपना किचन दिखा रही थी। किचन मैंने पूरी तरह से साफ़ किया था क्योंकि नेक्स्ट जो हमारा प्रोजेक्ट था ना वो किचन पे था। किचन की हमारी जो है ना हमारे कैबिनेट्स कम थे, तो हमने सोचा था कि पूरी इस दफ़ा कैबिनेट्स बना ली जाए। और इसके अलावा भी जो है ना मैंने इस दफ़ा ईद पे कुछ मेजर परचेसेस की हैं जो कि मैं आगे जाके आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो ये 3 दिन इस पेंट को सूखने में लगा था और 3 दिन लिटरली हमारे कारपेट्स जो हैं वो इसी तरह पड़े रहे। पूरा घर डिस्पर्स हुआ पड़ा था, एक तरफ रमज़ान, दूसरी तरफ बच्चे, और फिर घर के रेनोवेशन का काम आपको पता है ना बहुत ही टफ़ होता है। तो घर में जितने भी टचअप का काम था, या अम्मी लोगों का रूम, यहाँ भी दीवारों पे मसला था तो वो मैंने थोड़ा सा ठीक कर दिया। ये मेरे रूम में भी एक साइड पे थोड़ा सा सीपेज का इशू हुआ था, वहाँ पे मैंने पेंट का वो कराया, टचअप कराया। उसके अलावा तो बहुत ज़्यादा थकावट, बहुत ज़्यादा काम के बाद मुझे एक बहुत बड़ी खुशी मिली, और वो खुशी थी मेरी गूगल एडसेंस की तरफ से। यानी कि मेरे गूगल एडसेंस की तरफ से मेरा यूट्यूब का पिन आ गया था, जिसकी मुझे बेहद खुशी थी। 5-6 महीनों से मैं इसका वेट कर रही थी। तो पेंट हमारा सूख चुका था। 3-4 दिनों के बाद जितने भी फ्रेम्स पड़े हुए थे वो हम लोगों ने डिस्प्ले कर दी थी। फैज़ान कुरासूस कुरासूस इमा खुदाया क्या बुसन हाई iki misi bisenige shabashige bisi iki takha khaydo mich ufta। another huge project मेरे हिसाब से जो कि था, ये हम लोगों ने इंस्टॉल कराना था अभी। तो इस प्रोजेक्ट को स्टार्ट करते हुए मुझे ख़याल आया कि टीवी लाउंज में भी जो है ना थोड़े से कॉर्नर रैक्स होने चाहिए, कोई डेकोरेशन पीस रखने के लिए, जो कि मेरे जहन में काफ़ी दिनों से था। तो आज वो भी मैंने
بھائی سے ریکویسٹ کی کہ وہ کارنر ریکس بھی لگوا دیں. یہاں پہ یہ کیبنٹس کی بہت زیادہ ضرورت تھی, اسٹوریج کا بہت زیادہ ایشو ہوتا ہے, تو اس وجہ سے یہاں پہ پھر اس کے بعد جو پینٹ کا کام 3 دن چلتا رہا, اس کے بعد 3 دن یہ کارپینٹر بھائی تھے, ان کا کام چلتا رہا. اور جو میجر پرچیز کی میں بات کری تھی وہ یہ قالین تھی, جو کہ میں نے بہت ہی شوق کے ساتھ بچھایا تھا, اور بچھاتے ہی پھر یہ کام سٹارٹ ہوا, اور جس کی وجہ سے کافی ڈسٹ جمع ہو گیا تھا آلریڈی. تو آپ خود سوچیں, رمضان میں اس طرح کے کام بہت زیادہ ہیکٹک ہو جاتا ہے. یہ جو رات تھی نا, رات 1:30 بجے تک ہمارا یہ کام چلتا رہا, کیونکہ یہ بھائی لوگ جو تھے وہ افطاری کے بعد آئے تھے کام کرنے کے لیے. 1:30 بجے تک یہ لوگ کام کرتے رہے, اور اس کے بعد تو ظاہر ہے 1:30 بجے کے بعد کون سوئے, کیونکہ گھنٹے کے بعد پھر اٹھنا تھا. تو یہ جو ہماری رات تھی نا, یہ پوری جاگ کے گزری تھی. کچن کے جتنے بھی کیبنٹس ہیں وہ سارا سامان انہوں نے باہر ہال میں لا کے رکھ دیا تھا. یقین کریں, صفائیاں میری عید کی اتنی اچھی طرح سے میں نے ڈیپ کلیننگ کی تھی نا, اس کے بعد اچانک سے پھر یہ کام جو ہے نا, جتنی بھی میں نے صفائیاں کی تھی وہ بے سود ثابت ہوئیں, اور دوبارہ سے مجھے چیزیں کرنی پڑی. سارے برتن باہر بکھرے پڑے تھے, اور رات کے ظاہر 12:30 بجے بڑی مشکل سے میں نے بچوں کو سلا دیا, کیونکہ باہر اتنا شور تھا نا, بہت زیادہ. وہ آپ کو پتہ ہے کھٹا-کھٹ ٹکا-ٹک یہ ساری آوازیں آ رہی تھی. تو 1:30 بجے وہ لوگ اپنا کام ختم کر کے جتنے بھی کیبنٹس تھے وہ انسٹال کر کے فائنلی کچن کے وہ جو شیشے تھے کیبنٹس کے وہ بھی لگ گئے, اور جناب اس کے علاوہ ایکسٹرا کیبنٹس میں نے لگا دیں, اور لگا کے 1:30 بجے کے بعد یقین کریں سارا میں نے صاف صفائی کر کے جو ہے نا بھائی لوگ چلے گئے تھے. کیبنٹس لگانے کا کام جو ہی کمپلیٹ ہوا تو میں نے سیٹنگ کا سوچا کہ سیٹنگ بھی چینج کر دیتی ہوں. تو جتنے بھی میرے برتن وغیرہ تھے ان سب کو میں نے نکالا, جو کہ جگہ کی کمی کی وجہ سے نا میں نے ایک سائڈ پہ ٹھونس کے رکھی تھی, تو وہ ساری چیزیں میں نے ارینج کر دیں. لانچ کی عید کے لیے جو ہے نا ڈیکوریشن اس طرح سے کی تھی. اور یہ جناب یہ کروشٹ کا جو بنا ہوا ہے نا, یہ میں نے بنایا تھا خود اپنے ہاتھوں سے. کافی ٹائم پہلے, کم از کم 6-7 سال پہلے میں نے ان کو بنایا تھا. پورے 1 مہینے میں یہ پورا سیٹ میں نے خود کروشے سے بنایا تھا. ساتھ میں یہ جو ٹیبل میٹس تھے یہ بھی میں نے خود بنائے تھے. ٹریڈیشنل چیزوں کا بہت شوق ہے, جیسے کہ میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا, کڑھائی وغیرہ, تو وہ ساری چیزیں میں کوشش کر کے جمع کرتی ہوں. کشنز پہ بھی یہ گلگت والا کام ہوا ہے. تو یہ تھی میری قالین. اس عید پہ میں نے یہ قالین ایک میجر میرا پرچیز تھا. اس کے علاوہ ایک اور چیز میں نے کی ہے جو میں آگے جا کے آپ کو دکھاؤں گی. سو اس دن میں بہت زیادہ ایکسائٹڈ تھی, کیونکہ وہ جو میرا آرڈر تھا وہ بھی بن کے آنے والا تھا. سو ہیئر اٹ از میرا ڈائننگ ٹیبل. بہت دنوں سے, بلکہ جب ہم لوگ یہ گھر بنا رہے تھے, یہ جو ہمارا اسپیس تھا, یہ جو کارنر تھا, یہی چیز میں نے مائنڈ میں رکھ کے بنوایا تھا, کیونکہ مجھے یہاں پہ رائٹ ان فرنٹ آف دا کچن مجھے یہ ڈائننگ ٹیبل چاہیے تھا. تو فائنلی الحمدللہ اس عید کی میری تیاریاں تو کمپلیٹ ہو چکی ہیں. باقی شاپنگ تو کپڑے بچوں کے میرے ہو گئے, اور باقی چوڑیاں لینے جانی ہیں, چھوٹی موٹی چیزیں وہ ہم کرنے جائیں گے خریداری. وہ میں آگے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. ایک اور جو ہے نا ہمارا ٹریڈیشن کلچر ہے, وہ کرنی ہوتی ہے ہر رمضان میں, ہر ایسے اسپیشل ایونٹس پہ بیٹیوں کے لیے. تو وہ میں آگے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی. وہ بھی میں نے پوری کی الحمدللہ. تو آج کا جو ولاگ تھا وہ عید کی سیٹنگ, عید کی ڈیکوریشن کے حوالے سے. تو یہ تھی میری عید کی تیاریاں, گھر کے رینوویشن کے حوالے سے, گھر کے ڈیکوریشن کے حوالے سے. یقیناً آپ سب لوگوں نے بھی صاف صفائیاں کر کے گھر کو اچھے سے ڈیکوریٹ کیا ہوگا, کیونکہ یہ جو عید ہوتی ہے نا, میٹھی عید, یہ سب کے لیے بہت ہی اسپیشل ہوتی ہے. تو کافی عرصہ اس عید کا انتظار رہتا ہے, تو اس لیے سارے اس عید کے لیے بہت زیادہ ایکسائٹڈ ہوتے ہیں. یہ تھا میرا آج کا ولاگ. ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی سی روٹین کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال. چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرنا تو بالکل بھی مت بھولیے گا. تو ملتے ہیں اگلے ولاگ میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.